देखिए, तराजू तो ठीक कर लें, तराजू ठीक होगा तो पाकिस्तान अपने आप ठीक हो जाएगा। और ट्रस्टी चीफ मिनिस्टर, ब्लैक लॉ डिक्शनरी, ये किधर से नए नए आइडियाज, नित नए आइडियाज, मुनफरिद आइडियाज आते हैं? कभी सुना आपने कि कोई ट्रस्टी चीफ मिनिस्टर हो? और फिर क्या क्या इल्काबाद से सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने, 5 जजेस ने हमें नहीं नवाजा। गॉडफादर, सिसिलियन माफिया, शेक्सपियर के ड्रामे से निकाल निकाल के वो चीजें लेकर आए। कभी किसी ने तारीख में नहीं सुना। और इतने बड़े बड़े इल्काबाद से नवाजा और निकला और पूरी दुनिया में खोजी दौड़ा दिए कि नवाज शरीफ के खिलाफ कोई सबूत ले आओ, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ सबूत ले आओ। सबूत होता तो मिलता ना। जहां गुनाह होता है, जहां जुर्म होता है, उसका सबूत हमेशा होता है। कुछ नहीं मिला। और फिर आखिर में सिसिलियन माफिया, गॉडफादर, सब कुछ कह के और आखिर में एक इकामा पर चलता किया। और माय लॉर्डशिप्स, मैं आपसे बहुत एहतराम के साथ कहती हूँ कि जिस अदालत में पनामा का केस चल रहा था, उसी अदालत में उस बेंच पे बैठे हुए एक जज ने, जस्टिस खोसा ने, मैं XYZ नहीं कहती, मैं नाम लेती हूँ, जस्टिस खोसा ने इमरान खान को कहा कि सड़कों पे क्या मारे मारे फिर रहे हो, मेरे पास लेके आओ पिटीशन, मैं सुनता हूँ। देयर बाय मीनिंग के नवाज शरीफ को निकालना चाहते हो, मैं तुम्हारी मदद करूँ, हम निकालते। और फिर दुनिया ने देखा कि वही हुआ, निकाला गया उनको उसी अदालत में। इससे बड़ा मजाक क्या होगा कि उसी अदालत में, सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट रूम नंबर 1 में, डिक्लेयर्ड इश्तिहारी इमरान खान, जो डिक्लेयर्ड इश्तिहारी था, वो उसी कोर्ट रूम नंबर 1 में फाजिल जजेस के सामने पेश होता था। पेश नहीं होता था, बैठ के पनामा की प्रोसीडिंग्स देखता था, तालियां बजाता था, छलांगे लगाता था, और किसी में इतनी टांग पे टांग रख के बैठा पूरी पनामा की कार्रवाई देखता था, क्योंकि उसको पता था आखिर में फैसला क्या आएगा। कभी किसी जज ने उसको पूछा कि भाई तुम इश्तिहारी हो, तुम यहाँ कोर्ट रूम नंबर 1 में क्या कर रहे हो? वो हमारा मजाक तो नहीं उड़ा रहा था, वो कोर्ट का मजाक उड़ा रहा था, वो इंसाफ का मजाक उड़ा रहा था, वो अदल का मजाक उड़ा रहा था, वो उन जजेस का मजाक उड़ा रहा था जो 5 बेंच का स्क्वाड बैठा हुआ था, उनका मजाक उड़ा रहा था कि देखो मैं इश्तिहारी हूं, मैं तुम्हारे पास आया हूं, लेकिन तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत नहीं कि तुम मुझे कुछ भी कह सको। और फिर बात वहां पर नहीं रुकी। आप ये देखें कि हमें तौहीन अदालत में हमारे कितने लोगों को चुन चुन के बाहर किया गया, हालांकि तारीख गवाह है कि उनमें से किसी ने कोई तौहीन अदालत नहीं की थी। तलाल चौधरी, दानियाल अजीज साहब, सबकी बात आप ले आए, आज तक डिस्क्वालिफाइड है। और अगर आपको पता नहीं है कि तौहीन क्या होती है तो मैं बता देती हूँ। वो वीडियो सब ने देखी, बहुत तकलीफ हुई वो वीडियो देखकर। तनकीद भी तमीज के दायरे में रहकर हो तो वो तनकीद अच्छी लगती है, इश्यूज पे बेस्ड अगर तनकीद हो तो अच्छी लगती है। लेकिन आपने भी वो वीडियो देखी है, मेरे फोन में है, कहीं तो दिखा देती हूँ। हम सब ने वो वीडियो देखी है जब यूके में PTI प्रोटेस्ट कर रही थी, तो जिन 5 जजेस ने इमरान की आइन शिकनी पर फैसला दिया और कहा कि आइन टूटा है, तो उन 5 जजेस की तस्वीर गाड़ी के शीशे पे लगाकर जूतों के साथ उनको मारा गया। पूरी दुनिया में ने वो वीडियो देखी। तौहीन इसको कहते हैं। किस पर लगी तौहीन? बल्कि उन्हीं के हक में फैसले आ रहे हैं। तो क्या आप फैसलों का या इंसाफ का म्यार होगा कि देखते हैं सबसे बढ़ के गाली कौन देता है, सबसे बढ़ के बदतमीजी कौन करता है, सबसे बढ़ के गुंडागर्दी कौन करता है? असल में आप देखें कि जब से ये इतना अंपायर्स के साथ मिल के खेलता रहा है, कि जब से अंपायर्स हटे तब से धड़ाम से मुंह के बल जमीन पर गिरा। और अभी भी जो इसके हमायती कहीं कहीं बैठे हुए हैं, वो सब इसका काम करके दे रहे हैं। ये अभी भी सपोर्ट के बगैर नहीं है। मैं उस तफसील में जाना नहीं चाहती क्योंकि बात बहुत लंबी हो जाएगी, सारे महाज में इकट्ठे खोलना नहीं चाहती। तो शीरी मजारी साहिबा के लिए तो रातों रात अदालत खुल जाती है। हालांकि वीडियो पे है कि उन्होंने जिस किस्म की काबिले इतराज बातें की, उनके लिए तो रातों रात अदालत खुलती है। सरीना ईसा रुलती रहती है। मरियम नवाज का जब मुकदमा आता है
تو مریم نواز کا جب 5-6 مہینے کوئی بیل نہیں دیتا, حالانکہ مقدمہ ہے ہی کچھ نہیں, لیکن بیل نہیں ملتی, اور جب بیل کا فیصلہ ہونے والا ہوتا تھا, جیل میں اس دن خبر ملتی تھی کہ 3 ہفتوں کے لیے بینچ ڈیزالو ہو گیا, نیا بینچ, یا کوئی جج چھٹی پہ چلا گیا, جاتا نہیں تھا, بھیجا جاتا. تو ہمارے لیے تو کبھی, ہمیں تو 24 گھنٹے کے اندر اندر کبھی ضمانت نہیں ملی. جو ان کی آصف علی زرداری صاحب کی بہن ہے, ان کو تو ہسپتال سے آپ اٹھا کے لے گئے. طیبہ گل کو تو کسی نے انصاف نہیں دیا, سرینا عیسیٰ کو تو کسی نے انصاف نہیں دیا. عمران خان خود بولا جب کرسی چلی گئی تو بولا کہ مجھے غلط گائیڈ کیا گیا تھا ان کے معاملے میں, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے معاملے میں, تو میں نے یہ غلط کیا. تو آپ کا اتنا کہہ دینا کافی ہے, کسی کا خاندان خراب ہو گیا, رل گیا, اور آپ نے اتنا سا ایک جملہ کہہ کے آپ چلتے بنے. چلے اس نے تو یہی کرنا تھا نا. کوئی بھی انصاف دینے والا جج ہوگا وہ عمران خان کو کھٹکے گا, نیوٹرل اسٹیبلشمنٹ ہوگی تو عمران خان کو کھٹکے گی, نیوٹرل ای سی پی ہوگی تو عمران خان کو کھٹکے گی. لیکن آپ یہ بتائیں کہ میں ان ججز سے, مائی لارڈ شپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ وہ آپ کے بردر جج تھے نا, آپ کے فیلو جج تھے, آپ نے کیا کیا؟ تو وہ یہ حقائق سب کے سامنے. مریم نواز تو ڈیتھ سیل میں رہ کے آ جاتی ہے بغیر کسی جرم میں. علیمہ خان کو کہا جاتا ہے جرمانہ دے دیں اور گھر جائیں. یہ ڈبل سٹینڈرڈز ہے. کیوں جرمانہ دے دیں اور گھر جائیں؟ جرمانہ کس چیز کا دیتے ہیں؟ جرمانہ تب دیتے ہیں جب آپ نے کوئی جرم کیا اور ثابت ہو جائے. مجھ سے تو کوئی جرمانہ نہیں لیا گیا. میں تو آج بھی, میری حکومت ہے ہماری, اور میں آج بھی کورٹس میں کھڑی ہوں, میں 5 سال سے کورٹس میں پیش ہو رہی ہوں. میں نے تو نہیں کہا میری جان کو خطرہ اس لیے میں کورٹ نہیں آؤں. یہ ہوتا کون ہے عمران خان؟ جب اس کو اپنی ضمانت مانگی ہوئی ہے, کیس میں بلایا جاتا ہے, تو ایپلیکیشن بھیج دیتا ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے, میں نہیں آ سکتا, اور کورٹ ایکسیپٹ کر لیتی ہے. میں ذرا 3 دفعہ بھیجتی ہوں ضمانت کورٹ میں, ایپلیکیشن کورٹ میں, کہ میری جان کو خطرہ ہے. میں دیکھتی ہوں مریم نواز کو چھٹی ملتی ہے کہ نہیں ملتی. مجھے ایک دفعہ سلام کا جواب دینے پر عدالت نے لائن حاضر کر دیا تھا اور کہا تھا ہم ضمانت کینسل کر دیں گے. تو علیمہ خان پہ تو کوئی سو موٹو نہیں ہوا, وہ چپ کر کے نکل گئی. میں پاسپورٹ مانگتی ہوں اپنا جائز مقصد کے لیے کہ مجھے عمرے پہ جانا تھا. مجھے اپنے والد سے ملے ہوئے 2.5 سال ہو گئے, اور اگر میں اپنا پاسپورٹ مانگتی ہوں تو ایک دن میں بینچ بنتے ہیں ٹوٹتے ہیں, بینچ بنتے ہیں ٹوٹتے ہیں, اپنے آپ کو ریکیوز کر لیتے ہیں کہ نہیں ہم یہ کیس نہیں سن سکتے. تو جس نے ملک ریاض کو فائدہ دیا, عمران خان کے لیے وہ سیاہ کو سفید کرتا رہا, سفید کو سیاہ کرتا رہا, شہزاد اکبر, وہ جیسے ہی اس کو پتا چلا کہ حکومت جا رہی ہے وہ فرار ہو گیا. فرار ہوگی راتوں رات حکومت کے پیرے میں. ان کے پاس تو پاسپورٹس بھی تھے, ان کے تو نام بھی ECL پہ کسی نے نہیں ڈالے, اور جب ہمارا نام ECL سے نکالا جاتا ہے تو سپریم کورٹ لائن حاضر کر لیتی ہے سب کو. یہ ڈبل سٹینڈرڈز کیا ہیں؟ اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب, انہوں نے نوٹس لیا کہ عمران خان نے اپنے MNAs کو, اپنے MPAs کو سرکاری فنڈ سے پیسہ دیا اپنے حلقوں میں لگانے کے لیے. تو کہا گیا کہ ایگزیکٹو ڈومین ہے, کورٹ مداخلت نہیں کر سکتی. چودھری پرویز الہی صاحب کا کیس نیب نے بند کیا, کوئی سو موٹو نہیں. BRT کے راستے میں رکاوٹ کھڑی کی. BRT کا جب کیس کھلا تو سپریم کورٹ نے اس کو بند کر دیا. نیب نے اس FIA نے انویسٹیگیشن کی, انکوائری شروع کی, سپریم کورٹ نے روک دی عمران کے خلاف جو BRT پشاور کی بنی, اور کہا کہ آپ نہیں کر سکتے. نیب نے انکوائری کھولی, نیب کو روک دیا, انکوائری بند کر دی. کیوں بند کی؟ اگر اتنی شفاف تھی تو ہونے دیتے نا, لوگوں کے سامنے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی آ جاتا.
मालम जब्बा केस में पेशावर हाई कोर्ट ने कहा हमें कोई इतराज नहीं, इंक्वायरी करें। 3 बार कहा, नैब ने इंक्वायरी बंद कर दी। किधर है सो मोटू? फॉरेन फंडिंग केस, सब केसेस का बाप है ये केस, जिसमें इमरान खान ने झूठे और जाली अकाउंट्स शो किए हुए, मुलाजमों के नाम पर पैसा मंगवाया हुआ, और कहां से? इसराइल से, भारत के लोगों से ममनुआ फंडिंग ली हुई है, जो करोड़ों में। 7 साल से कौम इंतजार में है कि उसका फैसला कब आएगा। आप ये अंदाजा करें कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात, पीपल्स पार्टी, या ये काफ लीग, या ये जितनी भी जमातें यहाँ पर बैठी हैं, अगर इन पे ये इल्जाम होता कि इन्होंने झूठे कराए, झूठे अकाउंट्स जो हैं वो उनकी तफसील दी है, जाली अकाउंट्स हैं इनके, ममनुआ फंडिंग इसराइल से आई है, भारत से आई है, तो आप सोचें कि क्या बनता।